अस्सलाम वालेकुम गिरदो पेश के नाजरीन, महताब हैदर अपने संडे व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत से। तारीख में लिखा है कि जिस वक्त जॉर्ज शशम जॉर्ज फ्रेडरिक की जब तख्त नशीनी हुई तो उस वक्त हमारे जनूबी पंजाब और दीगर बरसगीर के इलाकों से बहुत सारे खतूत उनको मुबारकबाद के और तहनीती पैगामात के लिखे गए, जिनमें से एक ऐसा खत भी तारीख के सफ़ों में महफूज है जो जनूबी पंजाब और सेंट्रल पंजाब के उस वक्त के सरकर्दा सियासी और कारोबारी और दीगर जो हमारे जमींदार तबके की तरफ से लिखा गया। ये ज़ाहिर सरदार और वडेरों ने अपने इस खत की सबसे अहम बात जो है वो ये है कि उसकी इब्तदाई 9 लाइनें हैं। उन 9 लाइनों में बादशाह के मुतालिक अलकाबात लिखे गए और आखिरी लाइनों में जो कि गालिबन 13 लाइनों में नाम लिखे हुए हैं वो इस वक्त जनूबी और सेंट्रल पंजाब की वो तमाम सरकर्दा सियासी शख्सियात जो आजकल उनके या तो दादा हैं या कईयों के वालिद साहिबान हैं, उनके नाम उसमें दर्ज थे। ये इब्तदा थी हमारे यहाँ। अगर हम आगे सियासी तसलसल को जारी रखें, क्या में पाकिस्तान हुआ, क्या में पाकिस्तान के बाद यही लोग पाकिस्तान की सियासत में एक्टिव रहे और फिर एक 1965 में जब सदारती इंतखाबात हुए तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना का मुकाबला उस वक्त के अयूब खान साहब से था। मोहतरमा फातिमा जिन्ना का इंतखाबी निशान लालटेन और जो अयूब खान जो कि एक मुस्लिम लीग की सरबराही वो कर रहे थे, उनका इंतखाबी निशान गुलाब का फूल था। मुल्तान के एक बड़े सियासी घराने में रात के वक्त बीडी मेंबरान को तलब किया गया। वो सारे बीडी मेंबरान जो अपने सीनों पर लालटेन का इंतखाबी निशान सजाए हुए थे उस घर के अंदर दाखिल हुए और अल्लाह जाने क्या हुआ, जब वापस आए तो तमाम के सीनों पर फूल का इंतखाबी निशान लगा हुआ था। अगर हम इस तसलसल को देखते रहें तो पाकिस्तान में सियासी वफादारियां तब्दील करने का अमल बहुत ज्यादा पुराना है। अगर 1988 से जब से मैंने होश संभाला है, उस फिर 1990, फिर 1993, फिर 1997, फिर 2002 और अब तक जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पाकिस्तान में कोई ऐसी बालिग तब्दीली नजर नहीं आई कि ये सियासी तब्दीलियां हो सकें। अल्लाह जाने ये बाज़मीर लोग कहाँ से आते हैं, इनके ज़मीर कहाँ से जागते हैं कि ये 5 साल तक किसी भी बरसर इक़्तिदार जमात के साथ ये रहते हैं और रहने के बाद उसके फौरन बाद ये लोग जो है वो अपनी सियासी वफादारियां तब्दील कर लेते हैं। अक्सर औक़ात ज़मीर जागता है, कहीं पे बहीला वज़हब, कहीं बनाम वतन, कहीं ना कहीं पर बहरहाल मुल्क के इस्तेकाम की खातिर ये नई सियासी जमात मारज़ वजूद में आती है। इसमें अगर आप नाम तलाश करें तो वही नाम जो एक वक्त एक पार्टी में, फिर दूसरी पार्टी में और फिर तीसरी पार्टी तक सफर करते रहते हैं और ये सफर जारी और सारी है तो अभी तक, जब तक कि ये मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो हो सकता है इस वक्त मुल्क के किसी कोने में कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही होगी जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई साहिबान अपने ज़मीर की आवाज पर किसी न किसी जमात को या किसी न किसी बरसर इक़्तिदार आने वाली इम्कानी जमात की आवाज पर, अपने ज़मीर की आवाज पर लब्बैक कह रहे होंगे। ये सिलसिला ऐसा नहीं है कि जो लोग इस ज़मीर की आवाज पर लब्बैक नहीं कहते तो उनके सियासी कैरियर खत्म हो जाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। जैसे जॉर्ज शशम के खत लिखने वालों में बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने खतों में नाम नहीं लिखा, वो सियासी तौर पर जिंदा रहे, बरसर इक़्तिदार आए, लेकिन उन्होंने मुनासिब वक्त का इंतजार किया। 1965 के इंतखाबात में जरूरी नहीं कि जिन लोगों ने अयूब खान का साथ नहीं दिया और मोहतरमा फातिमा जिन्ना का साथ दिया वो सियासी तौर पर मर गए, वो सियासी तौर पर जिंदा रहे, लेकिन उनके अंदर एक खास अंदाज में सब्र करने और अवाम की राय के इंतजार करने की सलाहियत मौजूद थी। तो इसलिए वो नजरिया जो ये कहते हैं कि लोगों को तब्दील करवाया जाता है तो तब्दील होते हैं, ऐसा नहीं है। मैं इससे मुत्तफिक नहीं हूं। अगर कोई तब्दील होना चाहता है तो उसे कोई तब्दील कराता है, अगर कोई बिकना चाहता है तो उसे कोई खरीदने के लिए तैयार होता है। वरना हमारे यहाँ बहुत सारे सियासी खानदान ऐसे मौजूद हैं जो एक ही सियासी जमात के साथ पैदा हुए और अभी तक मौजूद हैं और उनके सियासी कद काठ पर कोई फर्क नहीं पड़ा। इसी तरीके से अगर हम इस सियासी तब्दीलियों के इस अमल को देखें तो हमारे यहाँ इसको मुख्तलिफ नाम दिए गए। 1993 में इनको लोटा का नाम दिया गया, लेकिन अब खुदा का शुक्र है कि इनको इलेक्टेबल्स का नाम दे दिया गया है, जो कि काफी हद तक काबिल इज्जत लफ्ज है कि जी फलां इलेक्टेबल है तो इलेक्टेबल होने की बुनियाद पर उसकी एक वैल्यू है और वैल्यू की बुनियाद पर कई लोग उनको वेलकम कहने के लिए तैयार हैं।
اور ایسے میں جب کہ ایک ایسا شخص جو کل تک اپنے نقطہ نظر میں کسی سیاسی جماعت کو وہ برا بھلا کہا جا سکتا کہتا تھا، آج اس کو اپنی سیاسی جماعت میں آنے کو اپنی سیاسی کامیابی تصور کیا جاتا ہے کہ چلو جی ہمارے نقطہ نظر، کیونکہ یہاں پہ گنتی گنی جا رہی ہے سیٹیں پوری کرنے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم یہ دوسری طرف دیکھیں تو ہماری عوام کا بھی اس معاملے میں کوئی زیادہ اچھا کردار نہیں رہا۔ ایک ہی شخص جو ملتان کے ایک حلقے سے کسی زمانے میں اسلامی جمہوری اتحاد سے کھڑا ہوا اس کو ووٹ دیے گئے، وہی شخص پاکستان پیپلز پارٹی میں آیا اس کو ووٹ دیے گئے، اس سے پہلے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ تھا اس کو ووٹ دیے گئے، پھر وہ پاکستان تحریک انصاف میں آ گئے اس کو ووٹ دیے گئے۔ اگر آپ اس ایسے ہی گھرانوں کی تعداد تلاش کریں تو آپ کے تمام اضلاع میں آپ کو ایک آدھا گھرانہ ایسا ضرور ملے گا جس کے اندر یہ خصوصیت بادرجہ عدم موجود ہے کہ ہر اہم موقع پر وہ اپنی ضمیر کی آواز کو لبیک کہتے ہیں۔ لیکن ہماری عوام یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کے بنیادی مسائل کیا تھے، سیاسی نظریات کیا تھے۔ وہ کل تک جس سٹیج پر کھڑا ہو کر کسی دیگر سیاسی جماعت کے لتے لیتا تھا، آج وہیں پر بیٹھ کر وہ اسی سیاسی جماعت کو کی تعریف کر رہا ہوتا ہے۔ تو خدا بھلا کرے پاکستان کی میڈیا چینلز کا کہ ان کی ریکارڈنگ میں موجود وہ اسی موقع پہ خیر چلا بھی دیتے ہیں، لیکن ریکارڈنگ کروانے والے کے چہرے پر کوئی خاص زیادہ شرمندگی نظر نہیں آتی۔ یہ حقیقت یہ ہے کہ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھا جائے، میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ پاکستان کی عوام بڑی حد تک سیاسی عمل سے لا تعلق ہے۔ وہ اس بات کو اگنور کر دیتے ہیں کہ یہ شخص جو کسی دوسری جماعت میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکا، وہ ہماری سیاسی پارٹی میں آ کر کردار کیا ادا کرے گا۔ بہت سارے موقعوں پر توقع کی گئیں، بہت ساری سیاسی جماعتیں وجود میں آئیں، پاکستان تحریک انصاف کے وجود میں آنے کے بعد یہ توقع کی جا رہی تھی کہ شاید اس سلسلہ رک جائے گا، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے وہ تمام تاریخی لوٹے جن کو خیر موجودہ دور میں الیکٹیبلز کہتے ہیں، میں ان کو اپنے لفظ میں ایک پولیٹیکل لارڈز کہتا ہوں۔ جیسے افغانستان میں کچھ وار لارڈز ہیں جو اسلحے کی بنیاد پر اپنی حکومت قائم رکھتے ہیں، یہ پولیٹیکل لارڈز اپنے پیسے اور روب و دبدبے کی بنیاد پر اپنا سیاسی اثر و رسوخ قائم رکھتے ہیں۔ پاکستان کی عوام ہر بار ان سے توقع کرتی ہے کہ شاید اس بار آنے کے بعد یہ کوئی تبدیلی لائے گا۔ تبدیلی تو خاص زیادہ نہیں آتی، البتہ اس کی سیاسی جماعت اور اس کا سیاسی مستقبل کا تعین ضرور ہوتا ہے کہ وہ پہلے سے زیادہ بہتر عہدے پر چلا جاتا ہے۔ فراز نے کہا تھا کہ آواز دے کہ چھپ گئی ہر بار زندگی، ہم ایسے سادہ دل تھے کہ ہر بار آ گئے۔ شاید یہ لوگ پاکستان کے عوام کی سادہ دلی کا فائدہ اٹھاتے ہیں، لیکن میں اس چھوٹے سے پیغام میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے ارد گرد جب آپ کو لوگ ووٹ مانگنے کے لیے آئیں تو یہ واحد موقع ہوتا ہے کہ آپ اگر چاہیں تو اس وہ موقع کو استعمال کر کے اور آپ شاید اپنی ملک کی، اپنے علاقے کی اور آنے والے مستقبل میں اپنے بچوں کے مستقبل کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ ووٹ دیتے ہوئے غور کریں، آپ ووٹ نہیں دے رہے، ووٹ ایک پرچی نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کے مستقبل کے ملک و قوم کا فیصلہ ہے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اگلے سنڈے ولاگ کے ساتھ میں حاضر خدمت ہوں گا۔ امید ہے کہ ہم کچھ اور موضوعات پر بھی آپ سے بات چیت کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔